बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा अमान विदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जी, आपने थंबनेल पर देख लिया हो कि बल्ला फिर गैब, सुप्रीम कोर्ट से बहाली की उम्मीद, क्या फैसला होगा। अब आगे क्या होगा। जैसे कि आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने जो एक फ़ैसला दिया था, इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो पीटीआई की हुई है उनको कालअदम करार देते हुए जो बल्ले का निशान था यानी उसको भी ख़त्म कर दिया। और यानी इवन जो पार्टी की रजिस्ट्रेशन है डेफिनेटली वो जितने इलेक्शंस और उहदे दौरान जिस तरह गौहर अली खान साहब का यानी सिलेक्शन हुई थी तो वो सारी कालअदम करार दी। तो इस फैसले के ख़िलाफ़ जो है वो पीटीआई सिंगल बेंच के सामने पेश हुई पेशावर हाई कोर्ट में। तो सिंगल बेंच के जो जज साहब हैं जनाब, उन्होंने 5 रुकनी बेंच का जो फैसला था इलेक्शन कमीशन का उसको कर दिया, मुअत्तल कर दिया, ठीक है। और बल्ला और बाकी तमाम जो चीज़ें थी वो उसको यानी बहाल कर दिया। अब डेफिनेटली ये मामला यानी जो डिवीज़न बेंच था हाई कोर्ट का यानी उसके सामने था। तो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं यानी उन्होंने ऐलान किया कि वो इस फैसले के ख़िलाफ़ जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में ही इसको जो है यानी चैलेंज करेंगे। नज़रसानी की अपील कि ये जो फ़ैसला दिया गया है ये गैर कानूनी तौर पर दिया गया और ये उनकी यानी वो जो एक यानी आप कह लें कि रिस्ट्रिक्शन है यानी उसके अंदर नहीं आता। तो यानी आउट ऑफ द वे जाकर उन्होंने फैसला दिया है। तो फिर जनाब हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से वो जो सिंगल यानी रुकनी बेंच का फैसला था उसको कालअदम करार देते हुए इलेक्शन कमीशन की जो नज़रसानी की अपील थी उसे मंजूर कर दिया। और बल्ला और बाकी चीज़ें एक बार फिर गायब हो गई जी, कोई 1.5-2 दिन वास्ते वापस आई सन वो फिर जनाब हो गई। अच्छा, अब उसके बाद जनाब अब शनीद है जी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शायद अपील दायर कर दी गई है। मेरा ख्याल अभी मैं कुछ मेरे पास यानी इतलात आ रही थी और मैं कुछ ये टिकर्स वगैरह चल रहे थे तो मैंने देखा है कि पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट से यानी रजू कर लिया है कि बल्ले के निशान की बहाली का। तो मैं ये कहूँगा जनाब कि खान साहब ने माशाल्लाह जितने फैसले भी आज तक किए हैं सियासी तौर पर उसके रिजल्ट्स आप देख रहे हैं, ठीक है जी। जो उनके वोटर सपोर्टर और ये जड़े यूथ ट्यूबर हैं जिनको हमारे भाई असद अली तूर कहते हैं यूथ ट्यूबर, इन्होंने जी अन्नी पाई दी है जिस तरह उन्होंने यानी खान साहब को भी बदरा किया और यानी जिस किस्म के फैसले खान साहब ने मैं ये समझता हूँ कि पिछले 4 से 5 सालों में किए हैं तो सारे जनाब हर बारी रिवर्स होके उन्होंने गले च पे है। सो ये जो वकीलों के हवाले खान साहब ने पार्टी की है तो मैं बड़े क्रिटिकली देख रहा था बहुत सारे मामलात में जो खान साहब के मामलात चल रहे हैं। अच्छा, वकील हैं वो जनाब हर वकील एक अपनी अपनी बोली बोल रहे हैं। अच्छा, कुछ वकला जो बड़े डिसेंट किसी ज़माने च होया करते सन और आजकल जनाब वो भी जिस किस्म की इंटरप्रिटेशन कर रहे होंगे तो यानी बड़ी हैरानगी होंगी और फिर एहसास होता है कि वायरस ही यहो जिहा है कि जिन्हों भी लगता है उसके दिमाग का खाना मेरा खाली खाली कर देता है। अच्छा, लेकिन उनकी जो गुफ्तगू से मैंने ये अंदाज़ा लगाया है कि पार्टी पर बाकायदा यानी जो वकला बिरादरी है यानी उसने मतलब कब्ज़ा कर लिया और मुझे ऐसे लग रहा है, ठीक है जी। और मैंने विजदान से भी पूछा है, उसकी कसौटी में भी यानी परख के देखा है तो ऐसे ही रिजल्ट निकला है कि जनाब खान साहब दी वैसे तो ताहयात ही मैं समझता हूँ कि खलासी हो गई है सियासत से, लेकिन ए जी कोई अगर रही सही को थोड़ी बहुत उम्मीद है तो ए जे साढ़े जनाब वकला यानी भाई उन्होंने अगे पिछे वो जनाब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो जनाब खान साहब की दाल ना गलन दें, उन्होंने अपने जेड़े वकील ने। अच्छा, अब आप यही चीज़ यानी देखें कि इस पर जितने फिर हमारे यूथिया भाई हैं और वो जो यूथ ट्यूबर हैं फिर वो जो जनाब जिस किस्म की यानी रोलर डालते हैं, फिर करेक्टर जजों की करेक्टर असैसिनेशन करते हैं। अच्छा, स्टैब्लिशमेंट में बैठे हुए जो लोग हैं जनाब उन्होंने पिछे पै जाते हैं फिर जिस किस्म की यानी वो अच्छा वो फिर जो बयानियाँ एक बनाते हैं फिर वो हर एक जो यूथिया भाई वे, ठीक है जी, ਉਹਦੇ बगैर सोचे समझे ना आइन की समझ ना कानून की समझ ना ज़ाब्ते की समझ, ठीक है जी, लेकिन जनाब मुबसर जड़े वो सारे ने। सो
میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی جو فیصلہ یعنی ہو رہا ہے کہ پہلا جب انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہے تو اس میں کچھ اس طرح کے سکمز جو ہیں یعنی وہ میرا خیال جان بوجھ کے چھوڑے گئے کہ آگے چل کر یہ چیزیں چیلنج ہوں گی. اچھا جب چیزیں چیلنج ہوں گی تو ڈیفینیٹلی الیکشن کمیشن نے تے فیصلہ جڑا ہے وہ آئین تے قانون کے مطابق دینا ہے. ٹھیک ہے جی, ڈیفینیٹلی یہی فیصلہ ہونا تھا کہ سب نے کالعدم ہونا تھا. تو پھر جتنا یوتھڑا گروپ ہے انہوں پراپوگنڈا, کیونکہ جڑی نسل پیدا یعنی اسی کر چکے ہیں وہ تو آلریڈی اس جھوٹے بیانیے کے پیچھے ہے کہ ٹھیک ہے جی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو الیکشن تو پہلے ہی جو ہے نا متنازع کر دو. ٹھیک ہے جی. اب جتنے یوتھیا برادران سے میری بات ہوئی ہے, دوستوں سے بات ہوئی, میرے اپنے بھی دوست ہیں, آئین قانون دا انہوں نے کوئی پتہ نہیں. اچھا ایک مجھے یوتھڑا کہنے لگا, میرے دوست ہیں آج کل وہ جناب چلے گئے ہیں ماشاءاللہ, اللہ واسطے انہوں نے ہدایت دے. میں نے تم نے دعا بھی دیتی کہ اپنی ہدایت واسطے دعا کرو کہ تھوڑا وائرس اللہ کرے. مجھے آج کل وہ عمرہ کے لیے تشریف لے گئے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول و معروف فرمائے, اچھے بندے ہیں. تو وہ اکثر فرماتے ہیں جی میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نو تاں مناں گا کہ وہ 5 منٹ دے وچ خان صاحب نے جناب سارے کیس ختم کر کے تنوں باہر کٹ دے گا تے نواز شریف نو پھڑ کے اندر کر دے گا تے پھر وہ پاکستان دے چیف جسٹس, پھر اسی انہوں نے مناں گے. مطلب یہ ایک ہے مائنڈ سیٹ. ٹھیک ہے جی. تو مطلب یہی مائنڈ سیٹ آپ دیکھ. اچھا مزے کی بات یہی مائنڈ سیٹ یہ یوتھڑے یوٹیوبر ہے جن کے متعلق میں اکثر کہہ رہا ہوں کو یار انہوں نے نہ سنے کرو, جھوٹ بول دیں, کوئی ایسے معاملات نہیں ہیں. اور یہ خان صاحب کو کھائی میں جن حالات پہ خان صاحب پہنچے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ یعنی یہ سب لوگ جہاں ان کی پارٹی کے وہ لوگ وہ جو ہاکس ٹائپ تھے یعنی وہ شامل تھے, اس کے ساتھ ساتھ یہ اس طرح کے جو یعنی لوگ ہیں کہ جنہوں نے یعنی خان صاحب کی ہر غلط اقدام کے اوپر واہ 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 خان نے بمسر مار دیتے ہیں, خان صاحب نے چھکا مار دیتا ہے, خان نے یارکر کرایا, وہ کرتے کرتے اب خان صاحب کو جناب وہ کیڑی یعنی کس سچویشن میں یعنی لے کے آئے ہیں یعنی وہ آپ کے سامنے کہ جتوں مینوں نہیں لگتا کہ خان صاحب دی یعنی کوئی بچت ہے یا کدھر انہوں نے کوئی ریلیف یعنی مل سکتا ہو. تو اب ایسا ہے کہ یہ جو بلے والا نشان بھی ہوا, تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو خان صاحب کے ارد گرد لوگ جڑی مخلوقہ آ گئی ہیں یہ سارا ان کا کیا در ہے کہ یہ چاہتے بھی نہیں ہیں کہ بلے کا نشان ہو. ٹھیک ہے جی. یہ خان صاحب دی یعنی ٹوٹل صفائی چاہتے ہیں کہ خان صاحب کے ہاتھوں نکل کے یہ پارٹی انہاں لوگوں کے ہاتھ چ رہے, نام خان صاحب کا استعمال ہو اور ان میں سے کچھ لوگ اسمبلیز وغیرہ میں پہنچ جائیں. ٹھیک ہے جی. اور بعد میں جناب اپنا ایک یعنی گروپ بنا کے ٹھیک ہے جی تو پیچھے حکومت بھی بڑھ جاؤ. ٹھیک ہے. اور زیادہ سے زیادہ وہ جو آپ کی ایک بارگننگ یعنی پوزیشن ہوتی ہے ٹھیک ہے جی تو ویلیو ہوتی ہے تو پیسہ تو سارا کچھ ہوتا ہے تمہیں پتہ ہے. ٹھیک ہے کہ یعنی وہ مطلب کر لے یعنی جو مجھے یعنی لگ رہا ہے, مجھے نہیں لگ رہا کہ خان صاحب کو یعنی اس یعنی جیل کے ذریعے سے ریلیز کرانے میں جو ان کے یعنی وکیل ہیں ٹھیک ہے جی وہ یعنی سنجیدہ ہیں. میں اکثر پروسیڈنگ آج کل لائیو ہو رہی ہوتی ہے تو میں سن رہا ہوتا ہوں کھوسا صاحب ہیں, ایک علی ظفر صاحب کو نکال کے. ٹھیک ہے جی. باقی جتنے حضرات کے میں نے یعنی آرگومنٹس خان صاحب کے یعنی حوالے سے دیکھے ہیں تو اس میں نے دیکھا کہ نہ وہ تیاری کر کے آتے ہیں. اچھا نہ انہوں نے مخالف کیس کا پتہ ہی کوئی نہیں. اچھا نہ انہیں انٹرسٹ ہے. قاضی صاحب اور باقی جتنے بھی دستوری جج ہیں وہ چیخ کے مطلب کہہ بیٹھے. پچھلے دنوں یعنی ایک سماج جو خان صاحب کے حوالے سے تھی تو شعیب شاہین صاحب این جی پہنچ گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. تو مطلب قاضی صاحب نے یعنی اکثر اگر بندیال یا کوئی اور ٹولہ بیٹھا ہوتا اور کوئی نون لیگ کا یا کوئی پیپلز پارٹی کا وکیل ہوتا تو اس کو تو وہ سپریم کورٹ کے اندر یعنی بینچ نمبر 1 کے سامنے آنے بھی نہ دیتے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مطلب قاضی صاحب کا ایک یعنی بڑا پان ہے کہ انہوں نے جناب وہ شعیب شاہین صاحب سے کہا کہ جی آپ کو ہم یہ چائے کے وقفے کے بعد جو ہے 11:30 بجے آپ آ جائیں تو آپ کو سنیں گے. تو جناب 11:30 بجے سے لے کے میرے حال میں 12 بجے تک جو ججز ہیں وہ ویٹ فرماتے رہے وہاں پر جناب کہ جی وہ کتنے وکیل صاحب جو کچھ وہ بات کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ وکیل صاحب باہر لیڈر بننے کے چکراں دے وچ جناب ہوتے یوٹیوبرز جڑے یوتھڑے یوٹیوبرز ہیں ان کو وہ وہاں پر دے رہے تھے. تو جو معزز ججز ہیں یعنی وہ اٹھ گیا اور اس پر ایک پھر بڑا جناب یوتھڑا گروپ جو ہے یعنی اس نے جو چیخیں ماری ہیں اور بس زبانی کی اس پر میں انشاءاللہ ایک انکری یعنی ویل آف کروں گا. تو آپ یہ چیز دیکھیے کہ یعنی کس حد تک یہ مطلب سنجیدہ ہیں. تسی ویکھ لو پارٹی دے نال. اچھا
आगे जनाब ये है कि जनाब फैसला क्या हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में, जैसे कि ये तो मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी जिस तरह का उनका मूड है, जिस तरह ये यानी बेंचेस बन रहे हैं बड़े इम्पार्शल से और बड़े बैलेंस्ड बन रहे हैं, और सारे जजेस जो हैं वो मेंटली तौर पर अदारों की और पार्लियामेंट की जो सुप्रमेसी है, ठीक है जी, उसको वो मान चुके हैं। आप ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो बिल है यानी उसका फैसला आप देख लें। अच्छा, उसमें मैंने देखे हैं जो इख्तलाफी नोट्स हैं, मैंने वो भी देखे हैं, ठीक है जी। तो उससे यानी अच्छा अभी तायाद नाहली का मामला हो रहा है और मामलात हो रहे हैं। आज मैं यानी प्रोसीडिंग यानी वो भी सुन रहा था, तो मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो चीफ इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को यानी कालादम करार दे, ठीक है जी। ये हो सकता है कि वो दोबारा इसको रीविजिट के लिए यानी ऑर्डर्स कर सकते हैं और दोबारा उस बेंच के पास भेज सकते हैं। मैं नहीं समझता कि ये खुद अपने तौर पर इसको यानी फैसला यानी करेंगे। तो जनाब ये यानी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी मुझे ये लगता है कि टेक्निकली बुनियादों पर पार्टी को रिलीफ मिलने का कोई चांस नहीं, ठीक है जी। और ये मामला उसी तरह होगा, अगर ज़्यादा होगा तो इलेक्शन कमीशन को दे दिया जाएगा। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बिल बूढ़े पर अपना करम करे, अपना फजल करे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, हो सके तो शेयर भी कर दीजिए। मिलेंगे जी इंशाल्लाह ताला अगले व्लॉग।